रहीम। इस वक्त पाकिस्तान की रियासत को जो सबसे बड़ा ख़तरा दरपेश है वो दुश्मन की फ़ौजों की जानिब से नहीं, एक नज़रिए की जानिब से है, आइडियोलॉजी, और वो है हिंदुत्व, हिंदू ज़ायनिज़्म। ये एक एक्सपेंशनिस्ट फैशिस्ट आइडियोलॉजी है जिसका मकसद ये है कि बर्मा से लेकर अफ़गानिस्तान तक एक हिंदू राष्ट्र, एक हिंदू हुकूमत बनाई जाए, और इसके दरमियान सबसे बड़ी रुकावट इनके लिए जो है पाकिस्तान की रियासत है। ये बात याद रखिएगा हमेशा कि जब भी कोई बड़ी बड़ी तहरीक बनती है या जंगें लड़ी जाती हैं, उनसे पहले आइडियोलॉजी को लॉन्च किया जाता है। नमस्कार दोस्तों, जीत हिंदुस्तान न्यूज़ में आपका स्वागत है। लेटेस्ट न्यूज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें, और इस वीडियो के बारे में हम अंत में बात करते हैं। जिस तरह नाजी जर्मनी की मिसाल अगर हम आपको दें, तो हिटलर अपनी फैशिस्ट नाजी आइडियोलॉजी के साथ पहले इलेक्शन जीत कर आया और उसके बाद उसने उसको एक फौजी ताकत बनाकर जर्मनी के जरिए पूरी दुनिया पर जंग अजीम लॉन्च की। नाजी आइडियोलॉजी पहले आई और एक्सपेंशनिज्म, फैलने का अमल और जंगों का अमल बाद में आया। इसी तरह जब पाकिस्तान बनने की बात आई तो सबसे पहले नजरिया पाकिस्तान आया। अल्लामा इकबाल ने मुसलमानों को जिंदा किया, एक सिमत दी, ये बताया कि एक बर्रे आज़म को तोड़कर हमने एक इस्लामी रियासत बनानी है। उसको इस्लाम की खूबसूरत तरीन रूहानी असास के अंदर उम्मत को पेश किया। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का, खोल आंख ज़मीं देख, फलक देख, फ़ज़ा देख। क्या मुसलमानों को जिस तरह आपने जिंदा किया, और कायद आज़म ने फिर उस नज़रिए और उस आइडियोलॉजी को लेकर पाकिस्तान बनाया। इसीलिए कायद आज़म ने फरमाया था कि हर तहरीक के पीछे कोई आइडियोलॉग होता है, और तहरीक पाकिस्तान के पीछे आइडियोलॉग अल्लामा इकबाल है। इसी तरह जब आपने पाकिस्तान बनाने के लिए पहले नजरिया आया, फिर पाकिस्तान बना। अब यही बात आपको समझने की जरूरत है कि जब एक एक्सपेंशनिस्ट रिलीजियस एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी आपके मुकाबले पर आ रही है, तो उसका मुकाबला करने के लिए सिर्फ आपको फौजें लेकर नहीं आनी, आपने एक काउंटर नैरेटिव भी बिल्ड करना है, आपने एक नजरिया भी बिल्ड करना है। पाकिस्तान में हालिया जंगों की मिसाल आपको देते हैं कि जब टीटीपी के खवारिज ने पाकिस्तान के खिलाफ जंग मुसल्लत की, आपको मालूम है कि सवात का इलाका खाली करना पड़ा, ट्राइबल एरियाज हमारे हाथ से निकल गए, पूरे पाकिस्तान में दहशतगर्दी, पाकिस्तान आर्मी जंग नहीं कर पा रही थी टीटीपी के खिलाफ, हम इलाके छोड़ते जा रहे थे, सवात हमारे हाथ से निकल गया, ट्राइबल एरियाज निकल गए, बड़े बड़े इलाके हमारे कंट्रोल से निकल चुके थे, इस हद तक कि जीएचक्यू के ऊपर ऑफिसर्स यूनिफॉर्म पहन के नहीं जा सकते थे, क्योंकि जीएचक्यू के गेट पे लेफ्टिनेंट जनरल मुश्ताक बेग सर्जन जनरल को शहीद कर दिया था। जीएचक्यू पर हमले हुए, आईएसआई हेडक्वार्टर्स पर हमले हुए। एक्चुअली पाकिस्तान जंग हार चुका था। जब ऑफिसर यूनिफॉर्म पहन के जीएचक्यू में ना जा सकें तो उसके बाद क्या रह जाता है? ये जंग हम इसलिए हार रहे थे कि दुश्मनों का बयानिया ज्यादा मजबूत था, उनका नैरेटिव ज्यादा स्ट्रांग था। वो अपने आप को मुजाहिद कहते थे, पाकिस्तान को काफिर रियासत कहते थे। और जब ये फैसला किया गया 2007 में, जनरल पाशा ने, आईएसआई के डायरेक्टर जनरल थे, दलेर और गैरतमंद ऑफिसर, और जो माशाल्लाह उनकी कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तान के दिफा में बहुत कम लोग जानते हैं, उनके साथ ब्रास टैक्स का एक स्ट्रेटेजिक अलायंस हुआ था। उस वक्त ये फैसला किया गया था कि हिंदू ज़ायनिज़्म जो इंडिया में तबाह बर्बाद किया। इसी तरह अब जब भारत के खिलाफ हम बात करते हैं, तो भारत की जितनी जंगी तैयारियां इस वक्त हो रही हैं, वो नजर आ रहा है सबको कि एक बहुत बड़ी जंग की तैयारियां। वो बालाकोट की तरह के बमबारी करके भाग नहीं जाएंगे, वो पाकिस्तान के इलाकों पर कब्जा करना चाहते हैं, मैसिव इन्वेजन। लेकिन ये सब कुछ एक आइडियोलॉजी के नीचे हो रहा है, और वो है हिंदुत्व। पिछले दिनों प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने भी ये बात की कि हम तो हिंदुस्तान से अमन की बात करना चाहते थे, लेकिन रस्ते में हिंदुत्व की आइडियोलॉजी आ गई। एग्जैक्टली। और ये आइडियोलॉजी अब कभी पीछे नहीं हटेगी, ये आगे बढ़ेगी। इसका काम है, जिस तरह जर्मनी का काम था उस वक्त फैशिस्ट आइडियोलॉजी थी कि पूरी दुनिया पे, यूरोप पे, रशिया पे उसने हमला करके जंग अजीम बर्पा कर दी, यही हिंदुत्व करेगी। सूनर और लेटर, आप इस पर बहस कर सकते हैं कि कल करे, 6 महीने बाद करे, 1 साल बाद करे, लेकिन इस पर बहस नहीं कर सकते कि ये करेगी या नहीं करेगी। और जब इस हिंदुत्व आइडियोलॉजी के खिलाफ आपने अपनी कौम को इकट्ठा करना है, तो आपका रियासती बयानिया क्या होगा? अभी तक हमारे पाकिस्तानी स्टेट के पास कोई बयानिया नहीं है। एक जनरल नैरेटिव है पाकिस्तानी स्टेट का, ये फैसला किया गया
کہ ہندوتوا کی ایکسٹریمسٹ آئیڈیالوجی کے مقابلے پر ہم کوئی کاؤنٹر ایکسٹریمسٹ ریلیجس آئیڈیالوجی نہیں دیں گے اور ہم صرف ماڈریٹ سافٹ امیج پیش کریں گے پاکستان کا, اور ہو سکتا ہے وہ افیکٹو نہ ہو لیکن بہت لمبے عرصے میں جا کے کہیں نہ کہیں ہندوتوا کو وہ پیچھے ہٹانے میں کامیاب ہو جائے گا. دس از سلی, دس از اسٹوپڈ, ڈینجرس, ان فیکٹ سوسائڈل, ممکن نہیں ہے. جب تک آپ ہندوتوا کے مقابلے پر ایک مضبوط اسلامی بیانیہ جو کہ ہمارے دین میں جس کی بنیادیں ہیں اس کو لے کر نہیں اٹھیں گے, آپ ہندوتوا کا مقابلہ نہیں کر سکتے, اپنی قوم کو اکٹھے نہیں کر سکتے. ہماری پاکستانی ریاست ہمارے سارے صوبوں کا مزاج, ان کی ثقافت, ان کی تہذیب, سب کچھ الگ ہے. ہمیں کیا چیز جوڑ کے رکھتی ہے؟ اسلام. ہم نے اسلام کی بنیاد پر یہ ملک بنایا تھا, اور اسی لیے جب تک کہ غزوہ ہند کی ڈاکٹرن ہماری نیشنل سیکیورٹی ڈاکٹرن نہیں بنتی, آپ ہندوتوا کا مقابلہ نہیں کر سکتے. پاکستانی ریاست ابھی بھی غزوہ ہند کا نام استعمال کرتے شرماتی ہے, جبکہ ہندوتوا کی ریاست نہیں شرما رہی. مودی اور اس کے سارے وزیر, اس کے جنرل, اس کی ریاست, وہ تو کھل کے بات کر رہے ہیں ہندوتوا آئیڈیالوجی کی. ہم کیوں شرما رہے ہیں اپنے دین کو استعمال کرتے ہوئے, ڈپلوائے کرتے ہوئے؟ جو حکم ہے, جس کی بشارت ہے, جو ہمارے لیے اسپرچل اسٹرینتھ ہے, ہماری روحانی طاقت ہے ہماری, یہی بات اب بیان کرنے کی ہے کہ یہی وہ آئیڈیالوجی. اس وقت ہم صوبائیت میں تقسیم ہو گئے, قومیت میں, لسانیت میں, فرقہ واریت میں. ہمیں جو چیز اکٹھی کرے گی وہ ہمارا دشمن کرے گا, اور دشمن کے خلاف ہمیں ایک بیانیہ تیار کرنا ہے جو ہم سب کے لیے قابل قبول ہو, قرآن و سنت کی بنیاد پہ ہو, سیدی رسول اللہ کی احادیث کے مطابق ہو, اور ہماری ملٹری ڈاکٹرن ہو. صدیوں تک اسلامی سلطنتوں نے اسی طرح کیا. جتنے, چاہے وہ امید ہوں, چاہے عباسی ہوں, اس کے بعد عثمانی ہوں, سب نے اپنی ملٹری ڈاکٹرن سیدی رسول اللہ کی اس حدیث شریف پہ بنائی تھی کہ قسطنطنیہ لازماً فتح ہو جائے گا, اور جو امیر اس کو فتح کرے گا وہ جنتی ہوگا, جو فوج کرے گی جنتی. تو پاکستان کیوں اپنی ملٹری ڈاکٹرن غزوہ ہند کی حدیث پہ نہیں بناتا؟ ہمارا سروائیول اسی پہ. آج ہم انکار بھی کرتے رہیں تو کل جب یہ ہندوتوا ہمارے گھروں میں داخل ہو جائے گا, اس وقت مجبوراً ہم غزوہ ہند کی بات کریں گے. تو کیوں مار کھا کر اور ذلیل ہو کر اپنے علاقے دشمن کے ہاتھ میں دے کر پھر غزوہ ہند کی بات کرنی ہے؟ ابھی کیوں نہیں کرتے؟ قوم کو اکٹھا کیوں نہیں کرتے؟ یہی ہمارا, اور یہ اتنا پاورفل سائیکولوجیکل ویپن ہے ہمارے ہاتھ میں کہ جب ہندو سنتا ہے, ہندو زائنسٹ جب یہ سنتے ہیں غزوہ ہند کی بات, تو ان کی ٹانگیں کانپ جاتی ہیں, ان کے وجود کے پسینے چھوٹ جاتے ہیں, اس لیے کہ ہسٹری کا بیگیج ہے ان کے اوپر. ان کو پتا ہے کہ 1000 سال مسلمان مغرب سے آتے رہے اور دہلی پہ قبضہ کرتے رہے, 1000 سال کی غلامی ہے. بہت سخت خوف ہے ان کو اس بات کا کہ مغرب سے کوئی اور فوج دوبارہ نہ آ جائے اور آ کر پانی پت میں ان کو شکست دے اور دہلی پر قبضہ کر لے. بہت شدید خوف ہے ان کو, اور یہ خوف بڑھ جاتا ہے جب آپ غزوہ ہند کی بات کرتے ہیں. نفسیاتی طور پر اپنے دشمن کو پہلے شکست دینے کے لیے غزوہ ہند کی ڈاکٹرن کو آپ کو بڑا ایگریسولی پروموٹ کرنا ہوگا, ریاست کو بھی, فوج کو بھی, قوم کو بھی, میڈیا کو بھی. اور یہ وہ ڈاکٹرن ہے جو قوم کو متحد بھی کرے گی, آپ کو ایک پرپس دے گی. آپ ایک نیشنلسٹ لائن پہ یا سب نیشنلسٹ لائن پہ دشمن سے جنگ نہیں کریں گے. کوئی سافٹ نیریٹو بلڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, پاسبلٹی نہیں ہے کہ آپ ایک سافٹ نیریٹو بلڈ کر کے ہندوتوا کی ہارڈ لائنر آئیڈیالوجی کا مقابلہ کر سکیں. اور پھر جب قوم کو یہ متحد کرے گی تو پھر یہی وہ وقت ہوگا کہ جب آپ دشمن کا مقابلہ کر سکیں. جس طرح آپ جنگی تیاریاں کر رہے ہیں, جب دشمن ٹینک لے کر آتا ہے تو آپ اس کے مقابلے پر ٹینک لاتے ہیں, دشمن ایٹمی ہتھیار بناتا ہے تو آپ اس کے مقابلے پر ایٹمی ہتھیار بناتے ہیں. جب دشمن ایک مذہبی, ایک ریڈیکل فیشسٹ آئیڈیالوجی کے ساتھ آ رہا ہے تو آپ اس کے مقابلے پہ ایک مضبوط فرم اسلامی نظریہ اور بیانیہ لے کر آتے ہیں, جبھی آپ اس کے مقابلے پر کھڑے ہو سکتے ہیں. نمسکار دوستوں, آج ہم جس بارے میں بات کرنے والے ہیں اور جو آپ نے ویڈیو دیکھی ہے وہ زید حامد کے اوپر ہے. زید حامد جو کہ پاکستان کے اندر ہی رہتے ہیں اور بہت ہی کٹر اسلامک گروپ سے جڑے ہوئے ہیں, اور ان کی باتوں سے لگتا ہے کہ وہ ہندوستان کے اندر کوئی غزوہ ہند کرنا چاہتے ہیں. غزوہ ہند میں آپ کو بتا دوں, غزوہ ہند وہ چیز ہے جو کہ مسلمان کئی سالوں سے سوچتے آ رہے ہیں, اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ غزوہ ہند ہو. غزوہ ہند کے اندر مسلمان سارے ہندوؤں کو قتل کر دیتے ہیں اور ہندوؤں کا بالکل صفایا ہو جاتا ہے. لیکن جو ان کے سپنے ہیں وہ منگیری لال کے سپنے ہیں جو ہمیشہ سپنے ہی رہیں گے. اور آگے اسی طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں. دھنیہ واد.